उम्मीद जब अल्लाह से जुड़ी हो तो टूटने का इम्कान नहीं होता। मुश्किल वक्त का एक फ़ायदा ज़रूर होता है कि फालतू लोग ज़िंदगी से निकल जाते हैं। दुनिया का सबसे आसान काम है अपने रब से दोस्ती करना। आपकी आंखें अक्सर वही लोग खोलते हैं जिन पर आप आंखें बंद करके भरोसा करते हैं। दुनिया के सबसे तेज़ और अंदर तक चीर फाड़ देने वाले हथियार लफ्ज़, ज़बान और लहजा हैं। लफ्ज़ों का इस्तेमाल हफाजत से करना चाहिए, ये हमारी परवरिश का बेहतरीन सबूत होते हैं। जब इंसान खामोश हो जाए और अपने हक़ के लिए भी ना बोले तो समझ जाओ वो अपने अंदर बहुत कुछ दफन कर चुका है। मतलब के बग़ैर राब्ते में रहना हर किसी के बस की बात नहीं होती। अपने दिल को मजबूत बनाओ और अल्लाह पर यकीन रखो, वो तुम्हारी हर मुश्किल आसान कर देगा। आपका दिल बहुत कीमती है, कोशिश करें इसमें वही रहे जो रहने के काबिल है। सच्चाई हमेशा खामोश रहने वाले इंसान के अंदर ही मिलती है। झूठ बोलने वाले तो हमेशा शोर मचाते हैं। बहुत दूर तक जाना पड़ता है सिर्फ ये जानने के लिए कि नज़दीक कौन है। मकड़ी के जाले से भी कमज़ोर हैं ये दुनिया के सहारे। जब खलवतों को संवार लिया जाए तो अल्लाह ताला जलवतों को भी खूबसूरत बना देता है। जिसकी शक्ल इंसान वाली हो इसकी मदद करते वक्त मज़हब ना पूछना, बस मदद कर देना उसकी। ज़िंदगी वो कहानी है जिसमें मन चाहे करतार नहीं मिलते। रिश्ता हमेशा वही कामयाब होता है जो दिल से जोड़ा जाए, फुर्सत या ज़रूरत से नहीं। तुम कतरा मांगते हो, मेरा रब दरिया अता करता है। खुशियों का ताल्लुक आपके हालात से नहीं, आपके फ़ैसलों से है। बदनसीबी गरीब होना नहीं, बदनसीबी बेईमान होना है। रूह का इंसानियत से खाली होना बुरा है। ज़िंदगी इतनी सस्ती नहीं है कि इसे लोगों के तल्ख़ रवैयों की वजह से हार दिया जाए। मुस्कुराएं कि ये ज़िंदगी सिर्फ़ इस रब की अमानत है जिसने इस कायनात की किसी शय को बेकार नहीं बनाया। शुक्र अदा करें कि आपसे मोहब्बत करने वाला कोई आम नहीं बल्कि इस कायनात का रब है। सियाने कहते हैं हर दरवाज़े पे मिन्नत और मन्नत नहीं चलती। कुछ दर बड़े मस्त होते हैं, मर्ज़ी से खुलते हैं। बस उस दर पे अपने नाम की अर्दी लगा के आ जाओ। दर वाले की नज़र पड़ी तो पुकार लेगा, मन चाहा तो नायत भी कर देगा। पड़े ना रहना, खुद को भिखारी ना बनाना। भीख से पेट पलता है, दिल नहीं। कोई भी गरूब हमेशा के लिए नहीं होता और कोई तलूब भी हमेशा के लिए नहीं होता। बेहतरीन हैं वो लोग जो ज़िंदगी के अरूज व ज़वाल में अपने रब की रज़ा पर शुक्रगुज़ार रहते हैं। हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने फरमाया, अगर ज़िंदगी को खूबसूरत बनाना है तो सहना सीखो, नज़रअंदाज करना सीखो, खामोश रहना सीखो और अकेले जीना सीखो। कमाने की खातिर घर से निकलने वाली ख़वातीन की इतनी इज़्ज़त करें कि इन्हें कभी अल्लाह पाक से अपनी मजबूरी का शिकवा ना करना पड़े। रिश्ता जब आंसू साफ़ करने के बजाय आंसू देने लग जाए तो समझ जाएं इस रिश्ते ने अपनी उम्र पूरी कर ली। तौबा का बर्तन चाहे कितनी बार ही क्यों ना टूट जाए, इस टूटे हुए बर्तन को इस खुदा के पास ले जाया करो। वो खुदा अल जब्बार भी तो है, वो इसे दोबारा बना देगा। अगर किस्मत में आधी रोटी है तो छीन कर पूरी भी खा लोगे तो उल्टी आ जाएगी। कभी नसीब से ज़्यादा हज़म नहीं होता, फिर वो चाहे रोटी हो या मोहब्बत।
دعائیں تاب اثر کرتی ہیں جب انہیں صبر کی مہر لگا دی جائے، اور صبر یہ نہیں کہ اللہ پاک سے مانگنا چھوڑ دو، بلکہ صبر تو یہ ہے کہ لوگوں سے کہنا چھوڑ دو، ہم سے ملنے میں ایک خرابی ہے، پھر کسی اور کے نہیں رہو گے تم۔ ہر رشتہ کہیں نہ کہیں مان توڑ دیتا ہے، اور ہر تعلق کبھی نہ کبھی بھرم کھو دیتا ہے۔ یہ صرف اللہ کریم کی ذات ہے کہ جس کا آسرا ہمیشہ قائم رہتا ہے۔ انسان لحاظ میں اتنی باتیں اپنے اندر بھرتا جاتا ہے کہ آخرکار ایک خاموش آتش فشاں بن جاتا ہے، جو یا تو خود کو کھا جاتا ہے یا پھٹ کے کسی اور کو۔ اپنوں کی غلطیاں بھی اپنی جیسی ہوتی ہیں، مل جل کر سدھار لے، کیونکہ انسان تو خطا کار ہے، مگر انا اور تکبر میں رہ کر دوسروں کے جھکنے کا انتظار نہ کریں۔ رشتوں کی بقا کا راز بھی یہی ہے۔ زندگی ایک دائرے کی طرح گھومتی ہے، جس میں خوشیاں، دکھ، برا وقت اور اچھا وقت ہوتا ہے۔ اگر آپ خدا نخواستہ برے وقت سے گزر رہے ہیں تو یقین رکھیں اب اگلا وقت اچھا ہوگا۔ آگ لگانے والوں کو کیا خبر، رخ ہواؤں نے بدلا تو خاک وہ بھی ہوں گے۔ دنیا میں جھوٹے لوگوں کو ہی بڑے ہنر آتے ہیں، سچے لوگ تو الزاموں سے ہی مر جاتے ہیں۔ بعض اوقات منظر غلط نہیں ہوتا، ممکن ہے ہمارا دیکھنے کا طریقہ غلط ہو، اپنا نظریہ بدلیں، منظر بدل جائے گا۔ لوگوں کی سازشیں آپ کا کچھ نہیں بگاڑ سکتی، کیونکہ قرآن کہتا ہے اور تمہارا رب بہترین چال چلنے والا ہے۔ لوگوں کو آپ میں تبدیلی نظر آ جائے گی، لیکن اپنا وہ رویہ نظر نہیں آئے گا جو اس تبدیلی کی وجہ بنا۔ جن کے ساتھ زندگی گزارنی ہو ان میں نقص نہیں تلاش کیے جاتے۔ قدر اور وقت بھی کمال کے ہوتے ہیں، جس کی قدر کرو وہ وقت نہیں دیتا، اور جس کو وقت دو وہ قدر نہیں کرتا۔ درد سب کے ایک جیسے ہیں، مگر حوصلے الگ الگ ہیں۔ کوئی بکھر کر مسکراتا ہے تو کوئی مسکرا کر بکھر جاتا ہے۔ صبر کا سلیقہ نہیں مجھے یا رب، میرا دل اپنی رضا میں راضی کر دے۔ کبھی کبھی اندر کی گھٹن سے دل اور دماغ اس حد تک تکلیف میں آ جاتا ہے کہ رو لینے سے بھی سکون حاصل نہیں ہوتا۔ خود سے کمزور لوگوں کی عزت کرنا شروع کر دو، اللہ تعالیٰ طاقتور لوگوں سے تمہاری عزت کروانا شروع کر دیں گے۔ جب نیت کچھ اور ہو اور عمل کچھ اور ہو تو پھر قسمت کبھی نہیں بدلتی۔ ہم لوگ اپنی نیت لوگوں سے چھپا سکتے ہیں، اس سے نہیں جس نے ہم کو بنایا ہے۔ ہمارے اندر خود کو بدلنے کی چاہ سے زیادہ دوسروں کو اپنے مطابق بدلنے کی چاہ ہوتی ہے۔ عمریں گزر جاتی ہیں لیکن لفظوں کے گھاؤ نہیں بھرتے۔ ڈبل رول کرنے والے انسان آخر میں ایک بھی رول کرنے کے قابل نہیں رہتے۔ برائی کی طرف نفس توڑ کر جاتا ہے اور نیکی کی طرف اسے گھسیٹ کر لانا پڑتا ہے۔ کم ترین علم وہ ہے جو زبان پر رہے، اور بلند ترین علم وہ ہے جو کردار سے ظاہر ہو۔ جب آپ ننگے پاؤں ہوں اور خدا آپ کو جوتوں سے نواز دے تو اپنی چال تبدیل نہ کریں۔ جس لہجے میں بات کرو اس لہجے میں سننا بھی سیکھو۔ جب کوئی گلہ یا شکایت کرنا چھوڑ دے تو سمجھ لیں کہ وہ آپ سے بہت دور جا چکا ہے۔ کچھ لوگ آپ سے سیکھ کر آپ کو ہی سکھا دیتے ہیں۔ خاموشی اختیار کر لینا بھی ایک قسم کی جذباتی سزا ہے۔ اس میں جس انسان سے تعلق ہو اس سے بات کرنا بند کر دیتا ہے۔ اس کا مقصد دوسرے انسان کو سزا دینا ہوتا ہے۔ اکثر لوگوں کو بات چیت بند ہونے سے بہت اذیت ہوتی ہے۔ ان کے لیے خاموشی لڑائی جھگڑے سے زیادہ اذیت کا باعث بنتی ہے۔
بعض दुख भी गूंगे इंसान की तरह होते हैं, जो ना बताए जा सकते हैं ना समझाए जा सकते हैं, बस चुपचाप पाले जाते हैं। कुछ बातें सिर्फ मोबाइल में नहीं दिल में सेव हो जाया करती हैं, और जो दिल में सेव हो जाती हैं ना, वो फिर दिल के रुकने पर ही तकलीफ़ देना बंद करती हैं। यही ज़िंदगी है, हर सुनी सुनाई बात पर यकीन मत कीजिए। एक कहानी के हमेशा 3 पहलू होते हैं, आपका, इनका और सच। इंसान सख्त मजाज कब बनता है? जब बहुत सारे लोग इसकी नरमी का गलत फ़ायदा उठा चुके होते हैं। वीडियो पसंद आए तो आपसे रिक्वेस्ट है, वीडियो को लाइक कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। बहुत शुक्रिया।